أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, welcome to my digital channel Basic English Grammar with Asif Raza. अजीज तलबा, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने यूज द करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब की सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसका आज तीसरा पार्ट हम करने जा रहे हैं, जिसमें हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस विद फॉर एंड सिंस का इस्तेमाल जो है वो सीखेंगे। अमूमन तलबा को सिंस और फॉर का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेस में आता है, लेकिन उनको ये इल्म नहीं होता कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बी सिंस और फॉर का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज हम इसको डिटेल में देखेंगे कि इनमें क्या फ़र्क होता है और कुछ एग्जांपल्स देखेंगे, ताकि आप बोर्ड की एग्जांपल्स जो हैं उनको अच्छे तरीके से पिक कर पाएं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस विद फॉर एंड सिंस। जी, आप बिल्कुल सही समझे हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी हम सिंस और फॉर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वो बुनियादी सवाल जो एक तालिब इल्म के जहन में आता है कि फिर इसमें फ़र्क क्या है। व्हाट इज़ द डिफरेंस इन द यूज ऑफ फॉर एंड सिंस इन परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेस एंड प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। जी बिल्कुल, हम इस सवाल के जवाब भी देंगे कि इसमें क्या फ़र्क है। परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेस में जब हम सिंस और फॉर का इस्तेमाल करते हैं तो एक्शन माजी में शुरू होता है और वो जारी होता है, जारी रहता है। लेकिन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जब हम सिंस और फॉर का इस्तेमाल करते हैं तो काम माजी में शुरू तो ज़रूर होता है, लेकिन ज़माना हाल में वो पाया तकमील तक पहुंच जाता है। यूजिंग द प्रेजेंट परफेक्ट वी कैन डिफाइन अ पीरियड ऑफ टाइम। पीरियड ऑफ टाइम दौरानियों को कहते हैं कि कोई भी काम जो है वो कितने अरसे जारी रहा, ये पीरियड ऑफ टाइम है। फ़र्ज़ करें अगर कोई काम है, अगर वो 12 बजे स्टार्ट हुआ और 3 बजे तक रहा, तो इस तरह 3 घंटे वो काम जारी रहा। जैसे हम कह सकते हैं बच्चा 3 घंटे से रो रहा है। यूजिंग द प्रेजेंट परफेक्ट we can define a period of time before now by considering its duration। जी बिल्कुल, ड्यूरेशन यानी कवर टाइम with for plus a period of time, or by considering its starting time। नुक्ता आगाज, स्टार्टिंग टाइम जो है वो नुक्ता आगाज होता है, और नुक्ता आगाज जो है उसको हम सिंस के साथ करते हैं। इट्स स्टार्टिंग पॉइंट विद सिंस प्लस अ पॉइंट इन टाइम। फॉर एंड सिंस कैन also both be used with the past perfect tense। Since can only be used with perfect tense, for can also be used with simple past tense। सिंस और फॉर के इस्तेमाल में स्टूडेंट्स को अक्सर कन्फ्यूजन होती है कि कब सिंस आएगा और कब हम फॉर का इस्तेमाल करेंगे। तो इसका एक बहुत आसान तरीका है कि अगर जो है हमें नुक्ता आगाज़ बताया गया हो, काम का नुक्ता आगाज़ बताया गया हो कि ये काम कब शुरू हुआ था, तो हम उसके लिए सिंस का इस्तेमाल करेंगे। और अगर हमें बताया गया हो कि ये काम कितनी देर जारी रहा, काम का दौरानिया बताया गया हो, तो उसके लिए हम फॉर का इस्तेमाल करेंगे। तो आए सबसे पहले हम फॉर का इस्तेमाल सीखते हैं। कंस्ट्रक्शन कुछ इस तरह से होगी, फॉर प्लस अ पीरियड ऑफ टाइम। पीरियड ऑफ टाइम जो भी आपको दिया गया है, for 6 years, for a week, for a month, for hours, for 2 hours। तो ये सारा हमें जो है दौरानिया दिया गया है वक़्त का, और हमें ये पता नहीं चलता कि ये काम का आगाज़ किस वक़्त हुआ था। इसको हम कवर्ड टाइम भी कह सकते हैं। अब हम अगर एग्जांपल देखते हैं तो एग्जांपल नंबर 1, he has worked in this factory for 5 years। she has lived in this house for 5 years। Example number 3 है, we have taught at this school for a long time। Example number 4, Ali has been married for 3 months। Number 5, they have stayed at the hotel for a week। तो एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट में हमारे पास फॉर 5 years 5 साल का अरसा दिया गया है, यानी वो इस फैक्ट्री में उसने 5 साल काम किया लेकिन अब नहीं करता, यानी एक्शन ब्रेक हो चुका है। डेफिनेटली जब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में
since اور for کا استعمال کیا جاتا ہے تو ایکشن کمپلیٹ ہو چکا ہوتا ہے, جاری نہیں رہتا ہے. ایگزامپل نمبر 2 میں دیکھتے ہیں تو for 20 years, نمبر 3 میں for a long time, نمبر 4 میں for 3 months اینڈ 5 میں for a week. یہ ہمیں وقت کا دورانیہ بتاتا ہے, کور ٹائم بتاتا ہے کہ کتنی دیر ان کا ایکشن جو ہے وہ جاری رہا. ان ایگزامپلز میں جو نمبر 4 ایگزامپل ہے اس میں has been married, has کے ساتھ been کا استعمال ہوا ہے اور been کے بعد تھرڈ فارم آف ورب استعمال کی گئی ہے. یہ ہمیں بتاتی ہے کہ has been کے ساتھ جب تھرڈ فارم استعمال ہوتی ہے تو وہ پیسو وائس ہوتا ہے. ہماری ایگزامپل نمبر 1, 2, 3 اینڈ 5 یہ ایکٹیو وائس کی ایگزامپلز ہیں, جبکہ نمبر 4 ایگزامپل ہے یہ پیسو وائس کی ایگزامپل ہے. تو پیسو وائس کی میں has been اور تھرڈ فارم آف ورب پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں ہم لگاتے ہیں. انشاءاللہ اس پہ ایک الگ ویڈیو بنائیں گے ایکٹیو پیسو پہ. جی عزیز طلبہ, اب اس کا دوسرا پارٹ یعنی سنس کیسے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں استعمال کیا جاتا ہے. تو اس کا سٹرکچر ہے سنس پلس ا پوائنٹ ان ٹائم, کام کا آغاز کا وقت, یعنی نقطۂ آغاز. کسی بھی کام کا جو نقطۂ آغاز ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ کام کب شروع ہوا تو اس کے لیے ہم سنس کا استعمال کرتے ہیں. لائک دیٹ, since this morning, since last week, since yesterday, since I was a child, جب سے میں بچہ تھا, since Wednesday, since 2 o'clock. تو جب کام کا نقطہ آغاز پتا ہوگا کہ یہ کام کب شروع ہوا تو اس کے لیے ہم since کا استعمال کریں گے. لیکن جب ہمیں کام کی ڈیوریشن کا پتا ہو, نقطہ آغاز کا نہ پتا ہو بلکہ دورانیے کا پتا ہو تو ہم پھر فار استعمال کرتے ہیں, جو ہم پچھلی سلائیڈ میں کور کر چکے ہیں. تو ہماری فرسٹ ایگزامپل ہے he has worked in this factory since 1990, یعنی وہ 1990 سے اس فیکٹری میں کام کر چکا ہے. she has lived here since 1980, وہ 1980 سے اس مکان میں رہ چکی ہے. We have taught at this school since 1965. اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ جو ٹیچنگ ہے کب شروع کی تھی, since 1965. Ali has been married since March 2nd. And the last example, they have been at hotel since last Tuesday. تو since last Tuesday, پچھلے ٹیوزڈے سے, تو لہٰذا یہ ہمیں کام کے آغاز کا وقت بتاتا ہے کہ یہ کام کب شروع ہوا. جب کام کے آغاز کا ہمیں پتا ہو تو ہم اس کے لیے سنس لگاتے ہیں. امید ہے طلبہ کہ اب آپ کو یہ کنفیوژن ختم ہو چکی ہوگی کہ ہم کس طرح پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں بھی سنس اور فار کا استعمال کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں لیکچر کے شروع میں بتا چکا ہوں اور ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ کے لیے کہ جب پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس یا تمام پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہم سنس اور فار کا استعمال کرتے ہیں تو کی پوائنٹ یہ ہے کہ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینسز میں کام ماضی سے شروع ہوتا ہے اور جاری رہتا ہے. لیکن پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں کام ماضی میں شروع تو ضرور ہوتا ہے لیکن پریزنٹ میں موجودہ وقت میں وہ کام پایہ تکمیل تک پہنچ چکا ہوتا ہے, جاری نہیں ہوتا ہے. یہی بنیادی نقطہ ہے جس کو آپ کو سمجھنا ہے کہ سنس اور فار کا استعمال کس طرح ڈیفرنٹ ہے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں اور پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینسز میں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ایک نیا ٹاپک لے کر حاضر ہوں گے. امید ہے آپ کو یہ ٹاپک آپ کا پسند آیا ہوگا. ڈسکرپشن میں پچھلے دونوں لیکچرز کا لنک دیا جائے گا, تو جو اسٹوڈنٹ وہاں سے استفادہ حاصل کرنا چاہتا ہے وہ ان ویڈیوز کو وہاں سے لنک کے ذریعے بھی دیکھ سکتا ہے. اس کے علاوہ ڈسکرپشن میں آپ کو سنس اور فار پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں اس کی ایگزامپلس جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دی جائیں گی, اس کو آپ حل کریں. اور اگر کسی قسم کا پرابلم ہو تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں, اس کا جواب بھی آپ کو ضرور دیا جائے گا. فی امان اللہ.